मेरे वास्ते वो गम चौधरी तनवीर साहब दिया मुहब्बत मसेर ग्रुप जड़ा जी इन्ना की ए जेड़े मैं ना पुकार सा बराए मेहरबानी नजदीक आ जासन चंद लम्हे आस्ते मसेर चौधरी शहजाद साहब तेरी चौधरियाँ मिर्जा इफ्तिखार जरगर और आपने हमारा इरफान शाहिद चित्रपड़ी पहलवान रिजवान साहब राजा बिलाल साहब राजा फादी साहब ज़ेबी जट साहब पहलवान आमर गुजर पहलवान काला बंग्याल राजा रजा पहलवान अदनान सांग चौधरी कमर रजाक राजा जमील चौधरी कबाल अखलाक चौधरी अल्लाह दिता पहलवान साद शहजाद और चौधरी निसार बंग्याल और हार्दिल अजीज शख्सियत बाली सेठ साहब जी और मोहतरमा जी चौधरी सोबत साहब तुसा भी चंद्रा में आसा हूँ स्वाद नहीं नाशना भाई चौधरी तनवीर आसी साहब उठा बैठे बन थोड़े थोड़े जे पिछे जी पहलवान काला साहब तुसा भी आज सब तशरीफ ले जी दोस्तों ये तमाम अहबाब चूंकि संगी संगिया ना मान होने इन्होंने अगे भी दसिया जी अजी महफिल सजाई है 22 अगस्त की अगले 50 साल का रिकॉर्ड और अखलाक बार साहब तो समझ अखलाक बार साहब बिस्मिल्लाह जी ये तमाम अहबाब जड़े जी जिन्हें की बुलाया ये हस्तियां कि जिन्होंने उस 22 अगस्त ने ऐसे प्रोग्राम की इस मोहब्बत नाल पूरा कश्मीर पूरा पुठवार बुलाया इतना बड़ा हाल वो भी कम पे गया सो अल्लाह की ज़ात इज्जत देने लिए तो संगिया दोस्तों की मोहब्बत नाल संगिया दोस्तों के तावन नाल प्रोग्राम कामयाब होने अज भी तुस तकने हो ताते निगाह अवाम है और इस गल का मजर है सबूत है कि चौधरी तनवीर आसी साहब नाल तुसा प्यार करने हो असल ना भी फखर चौधरी तनवीर आसी फखर पंडोरी जी दोस्तों उड़ चुके बाली सेठ और मसेर शहजाद ग्रुप जड़ा इन्होंने मुश्तरका हुक्म जड़ा और इफ्तिखार जरगर ये सारे दोस्तों की मोहब्बत की शामिल कर रहे हैं सिर्फ सारे के जेड़े चौधरी अहतशाम जी तुसा भी अच्छो बिस्मिल्लाह चौधरी अहतशाम साहब दोस्तों गल होनी मियाँ साहब ने लिखा भाई सदा सदा हथ आंदा नहीं ए कर्मा दा बेला मौला जाने नाल सबब दे कदन ओसी मुड़ मेला और एक शेर मिलादे पाक ने वाले नाल ते दो इन्होंने पसंद ने इन्होंने हुक्म ने मुताबिक के सोने नबी ते भेजो दरूद सारे सोने नबी ते भेजो दरूद सारे इस्सा दोस्तों ईमानदार है लजपाला का बेमिसाला का ओसी और कोई ना उसकी शानदा है फरफाना लका जिक्र खूबसूरत बयान कुरान दा है ते यावर आका दी शान कटाए जेड़ा ओ शैतान या पुत्र शैतान दा यावर आका दी शान कटाए जेड़ा ओ शैतान या पुत्र शैतान दा है ते हुण मसेर शहजाद ग्रुप नी फरमाइश तवज्जो तुसा नी दोस्तों इफ्तिखार जरगर साहब मैथी नहीं खुशामदा आंदियां ने मैथी नहीं खुशामदा आंदियां नी जे जफा कर से ते जफा कर सा मैथी नहीं खुशामदा आंदियां नी जे जफा कर से ते जफा कर सा साडे वल्लू ना कोई उम्मीद रखिया जे वफा कर से ते वफा कर सा जे वफा कर से ते वफा कर सा सानू कोई नहीं लोड़ पर जे होया हक यारी दा बस अदा कर सा
جے کر ستم دی تو ابتدا کر سے یاور یاد رکھے انتہا کر سے جے کر ستم دی تو ابتدا کر سے یاور یاد رکھے انتہا کر سا. اور آخری شعر چودھری احتشام جی لایا زور مخالفہ آسدان ہے. لایا زور اے شعر جی مسیر گروپ چودھری شہزاد صاحب افتخار زرگر صاحب بالی سیڈ صاحب اور انہوں نے تمام گروپ اس سے شعر ہمارے ہوں مکی نا حکم کی تھا کہ لایا زور مخالفہ آسدان ہے. زرگر جی لایا زور مخالفہ آسدان ہے پر کاکھ نہ ساڑا وگاڑ سکے اور جس نو آپ وساوے خدا میرا کس دی جورت ہے کوئی اجاڑ سکے. ساڑے اسلے ویک رقیب نٹھے ساڑے اسلے ویک رقیب نٹھے قسم لا نہ کوئی جگاڑ سکے. اللہ پاک دا رہے فضل یابر دشمن بال نہ ساڑا اکھاڑ سکے دشمن بال نہ ساڑا اکھاڑ سکے. بہت شکریہ بڑی مہربانی بہت نوازش. صاحب یو کے لقمان صاحب یو کے رضوان علی یو کے چودھری محمود صاحب یو کے انہاں دوستانی فرمائش پر جی شعر بالی سیٹ صاحب نا حکم چونکہ دوستان کی بھی راضی رکھنا پینا مجبوری بن جانی. شعر توجہ تو سانی کہ عزت ذلت خدا دے ہاتھ پڑے عزت ذلت بالی سیٹ جی عزت ذلت خدا دے ہاتھ پڑے اور تو جاڑ سکنا ہے کی بگاڑ سکنا ہے اتنا ہے کہ اسدی آگی اندر جیگر ساڑ سکنا ہے کی بگاڑ سکنا ہے جس دی شہرت تا شجر رب لا دیتا اور تو اکھاڑ سکنا ہے کی بگاڑ سکنا ہے یاور جوش جنو ہے اور کیے کپڑے پھاڑ سکنا ہے کی بگاڑ سکنا. بالی جو ہونی تھائی رکو ہون نعرے نہ سواد کے نو پھر سنگی بالیاں دوستو 5 نعرے. اس نعرے پر جڑا بولنا اس کی آنے مومن جڑا نہیں بولنا اس کی آخڑے گھنگا کلا بہرا چلا یا پھر منکر. تجلہ میں آخڑانا 5 نعرے جڑا دوست سرکار نے نعرے پر خوش ہونا ہے وہ یہاں 5 نشان دا سامنے کرو. کیمرے والے دوستو تکو کوئی ہاتھ پھون دری بسم اللہ کرا اور میں بسم اللہ کرا تو سا اپنے نبی نال عملی ظاہر پہ کر رہی ہو. حضور نے فرمایا حضرت علی نہ چہرہ تکنا عبادت ہے اور حضرت علی نہ ذکر کرنا عبادت ہے. سو دوستو 5 نعرے 5 نعرے 5 نعرے